बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात पेश कर रहा हूँ जो आवाम में मशहूर है, उनको बयान किया जाता है और आवाम बेशक के नारे लगाती है, सुभान अल्लाह कहती है। और जो ख़तीब बयान कर रहे होते हैं उन ख़तीब के लिए भी नारे लगाए जाते हैं, फ़ला ख़तीब ज़िंदाबाद, फ़ला ख़तीब ज़िंदाबाद। इस तरीक़े से एक हल्ला गुल्ला भी किया जाता है। तो क्या है उन वाक़यात की हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें, लोगों तक सही बात और दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद फरमाएं। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। सबसे पहला जो वाक़या आज आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है वो है अबू जहल के हाथों में कंकरियों का कलिमा पढ़ना। कितना मशहूर वाक़या है ये। इस वाक़े की हकीकत भी बताऊंगा आप हज़रात को, लेकिन मुख्तसर करके वो वाक़या बता देता हूँ। अबू जहल एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आया, आके कहने लगा कि मेरे हाथ में अगर ये बता दो क्या चीज़ है तो मैं ईमान ले आऊँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे बजाय ये कंकरिया जो तुम्हारे हाथ में है ये खुद मेरे नबी होने की गवाही दे तो क्या तुम ईमान ले आओगे? तो अबू जहल कहने लगा, हाँ मैं ईमान ले आऊँगा। तो अबू जहल के हाथ में कंकरिया बोल उठी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो अबू जहल ने वो कंकरिया फेंक दी और कहा, भतीजे कंकरियों पर भी जादू करना जानता है, माज़अल्लाह लिअऊज़ु बिल्लाह। तो क्या है इस वाक़े की हकीकत? इस वाक़े की हकीकत ये है कि इसकी कोई हकीकत नहीं है, किसी मोतबर किताब में ये नहीं मिला। दारुल उलूम देवबंद का फतवा भी यही है। इसी तरीक़े से आप जब बिन्नौरिया टाउन का फतवा देखेंगे उसमें भी यही लिखा हुआ है। और ये मेरे हाथ में ये देखे किताब गैर मोतबर रिवायात का फ़न्नी जायज़ा। इस किताब का जब आप मुताला करेंगे तो वो वाक़या आपको मिल जाएगा, उसके बारे में लिखा है कि कोई हकीकत नहीं है। अच्छा, एक बात मैं आप हज़रात को यहाँ बता दूँ, कई लोग ये कहते हैं कि जी बग़ैर सनद वाली रिवायत का क्या हुक्म है। ये तोहफ़तुल कमर है मेरे हाथ में, ये देखिए तोहफ़तुल कमर नुज़हतुन नज़र की ये शरह है। और ये जो किताब है अरबी मतन जो है इसका जानते हो किसका है? इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है ये। उन्होंने बिल्कुल साफ़ लफ्ज़ों में, और ये पता है कौन सी किताब है? नुज़हतुन नज़र। और ये है जो उसूल हदीस की किताब होती है, उसूल हदीस की किताब है ये। तो इसमें साफ़ लफ्ज़ों में हज़रत ने लिखा है कि जिस रिवायत की सनद ही नहीं मिलती, बग़ैर सनद वाली है, उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान कर ही नहीं सकते। क्यों? इसलिए कि बताने वाला यही नहीं बता रहा कि किसने कहा है। सनद होती है हदसना अखबरना, इस तरीके से पता लगता है कि फ़लाँ ने फ़लाँ से सुना, फ़लाँ ने फ़लाँ से सुना, फ़लाँ ने फ़लाँ से सुना, फ़लाँ ने फ़लाँ को बताया। इस तरीके से जाके एक सनद मिलती है और जाके सहाबी पे आती है। मिसाल के तौर पे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, अब हदसना अखबरना चलते चलते हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु पे आ गई, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरीके से। तो ये जो बग़ैर सनद वाली है इसमें रावियों का तो कोई अता पता होता ही नहीं, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इंतिसाब करके मंसूब करके बयान करना बिल्कुल भी जायज़ नहीं होता। तो ये जो मैंने बताया है अबू जहल वाला वाक़या, इसकी कोई हकीकत नहीं है, ना किसी मोतबर किताब से ये मिला है। दूसरा वाक़या भी सुने, बड़ा मशहूर है ये, तो अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। बहुत बयान किया जाता है कि नमरूद की बेटी का आग में कूद जाना और उसका कुछ ना बिगड़ना और फिर कलमा पढ़ के आग में कूदना, यानी कि नमरूद की बेटी ने कलमा पढ़ के आग में छलांग लगाई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास। नमरूद की बेटी ने जब देखा कि उसके अब्बा ने, नमरूद ने आग जला के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में जो है ज़िंदा है और आग कुछ नहीं बिगाड़ रही, तो नमरूद की बेटी ने कहा कि मैं आपके पास आना चाहती हूँ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कलिमा पढ़ के आ जा।
تو جہاں تک نمرود کا آگ جلانا اور ابراہیم علیہ السلام کو ڈالنا ہے آگ میں، یہ واقعہ تو بالکل سچ ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن نمرود کی بیٹی کا آگ میں کودنا کلمہ پڑھ کے یہ کہیں سے بھی ثابت نہیں ہو رہا، اس کو بیان نہ کیا جائے۔ پھر میں کتاب اٹھاتا ہوں، پھر یہ دیکھیں کتاب، یہ کتاب دیکھیں، اس میں آپ کو مل جائے گا اس واقعے کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اچھا ایک بات اور میں آپ حضرات کو بتا دوں، کئی لوگ کہتے ہیں جی اسرائیلی روایت کو بیان کیا جا سکتا ہے، تو دھیان رکھو، خوب اچھے سے سمجھو، اسرائیل جو کہا گیا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کو کہا گیا ہے، یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام اسرائیل یا پھر یعقوب علیہ السلام کا لقب کہہ لیجئے اسرائیل، تو یعقوب علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے ہیں اور حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، یعنی کہ ابھی بنی اسرائیل کا کوئی وجود نہیں تھا، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں نمرود تھا اور نمرود کی بیٹی تھی۔ اگر اس واقعے کو سچا مانا جائے کہ نمرود کی بیٹی نے آگ میں چھلانگ لگائی ہے کلمہ پڑھ کے، تو پھر جو ہے اسرائیلی روایت نہیں کہلائی جائے گی، لہذا اس کو بیان نہیں کر سکتے، نہ تو اس کے کوئی اوصاف مل رہے ہیں، نہ کوئی اس کے کوئی جز ہی نہیں مل رہا ہے اس کا کہ کہاں سے اس کو لیا گیا ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے، بس اتنا لکھا ہوا ہے کتاب کے اندر، بعض روایات میں بس اتنا آتا ہے، کون سی روایت ہے کون سی وہ بعض روایت ہے کوئی پتہ نہیں ہے، اس لیے اس کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ سمجھ میں آگی نا بات؟ تیسری بات، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیٹ میں درد ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ فلاں درخت سے جڑی بوٹی کھا لو، درد ٹھیک ہو جائے گا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس درخت سے پتے توڑے اور کھا لیے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ ریحان کا درخت تھا، یعنی کہ تلسی کا، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ریحان کا درخت تھا۔ تو دوبارہ جب درد ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، تو پھر سے جو ہے انہوں نے وہی تلسی کے یا ریحان کے درخت کے پتے توڑے اور چبا لیے، لیکن درد ٹھیک ہونے کے بجائے اور بڑھ گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو ہے اعلان ہوا، کہا گیا اے موسیٰ یہ جو تم نے دوبارہ درخت کے پتے کھائے ہیں ان میں شفا نہیں بلکہ شفا ہمارے حکم میں ہے۔ تو اس روایت کی حقیقت کیا ہے؟ یہ روایت بھی اسی میں مل جائے گی۔ اور میں یہاں ایک بات آپ حضرات کی سامنے پیش کر دوں، بنی اسرائیل وہ قوم ہے جنہوں نے اپنی کتاب یعنی کہ جو اللہ نے ان پہ نازل کی تھی تورات اور انجیل وغیرہ کو بدل ڈالا، تو پھر یہ واقعہ کیسے جو ہے حقیقت ہوگا؟ لہذا اس کو بھی بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس کتاب کے اندر صرف اتنا لکھا ہے کہ یہ اسرائیلی روایت کے طور پہ ہے، اس کی حقیقت اور کچھ نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا، امت کے کسی فرد نے اس کو نہیں بتایا، بلکہ اسرائیلی روایت میں سے اس کو اسرائیلی کتابوں میں سے لیا گیا ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے جب انہوں نے اللہ کی نازل کرتا کتابوں کو بدل ڈالا تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ واقعہ سچا ہو اور ساری وہ کتابیں معاذ اللہ انہوں نے بدل کے ان کو جو ہے خراب نہ کیا ہو؟ تو یہ بھی تو واقعہ خراب ہو سکتا ہے، اس لیے بہتر اور افضل یہی ہے کہ اس کو بیان نہ کیا جائے۔ تیسری اور ایک اہم بات اور بتا دیتا ہوں، قرآن کریم جب آپ کھول کے دیکھیں گے تو قرآن کریم میں سب سے زیادہ جو ذکر آیا ہے وہ بنی اسرائیل کا آیا ہے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اس طریقے سے قرآن بھرا ہوا ہے بنی اسرائیل کے واقعات سے اور بنی اسرائیل پہ جو اللہ کے فضل و کرم ہوئے ان سے۔ تو اگر آپ کو بنی اسرائیل کے تعلق سے بیان کرنا ہے تو پھر قرآن پڑھے ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، اس میں سے بیان کرے۔ کئی لوگ یہ اشکال کریں گے جی ہم تو جو ہے قرآن جو ہے پڑھنا نہیں جانتے، کئی یہ کہیں گے کہ جی ترجمہ نہیں جانتے، تفسیر نہیں جانتے، تو بھائی بیان کرنے کی آپ لوگوں کو اجازت بھی نہیں ہے، شریعت اجازت ہی نہیں دیتی علماء کے علاوہ کسی کو اس طریقے سے بیان کرنے کی کہ وہ قرآن کے جز بیان کرے یا احادیث کی شرح بیان کرے یا تفسیر بیان کرے، کسی غیر عالم کو اجازت نہیں ہے۔ تو بس جو ایک ضابطہ بنایا ہے بڑے علماء نے، اس کے اندر رہ کے اگر آپ کام کر سکتے ہیں تو کرے، ورنہ چپ ہو جائے، بس سکوت اختیار کر لے، خاموشی اختیار کر لے، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ تو میں نے کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی ہے، امید ہے کہ آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔